नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान अज़ीम, उसका फ़ज़ल व करम, उसकी मदद व नुसरत कि हम एक दफ़ा फिर कुरान सीखने की मजलिस में हाज़िर हुए और अल्लाह पाक ने हमें तौफ़ीक अता फ़रमाई कि हम मरहलावार 2 सूरतें करने के बाद अब तीसरी मुक़द्दस सूरत सूरतुन निसा की तफ़सीर का आगाज़ कर रहे हैं। अल्लाह पाक हम सबको इस्तकामत के साथ कुरान पाक सीखने, समझने और इस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आज सूरतुन निसा का तारुफ़ हमने पढ़ना है। सूरह निसा मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई और इसमें 24 रुकू और 176 आयतें हैं। इस सूरह मुबारका का नाम अन-निसा क्यों है? अरबी में औरतों को निसा कहते हैं और इस सूरत में कसरत से वो अहकाम बयान किए गए हैं जिनका ताल्लुक़ औरतों के साथ है, इसलिए इसे सूरतुन निसा कहा जाता है। इस सूरह मुबारका के आगाज़ से पहले इसके फ़ज़ाइल आपके सामने रखना चाहूँगी। ये मुक़द्दस सूरत जिसकी एक आया मुबारका ऐसी है जिसके बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर ने मुझसे इरशाद फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मुझे कुरान मजीद पढ़कर सुनाओ। मैंने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, मैं आपको पढ़कर सुनाऊँ, हालांकि ये तो आप पर नाजिल फरमाया गया। तो आपने इरशाद फरमाया, हाँ तुम पढ़कर सुनाओ। यहाँ तक कि मैंने सूरह निसा पढ़ी और इस आयत तक पहुँचा, फ़कैफ़ इज़ा जिअना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन व जिअना बिका अला हाउलाइ शहीदा। तो कैसा हाल होगा जब हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब तुम्हें उन सब पर गवाह और निगहबान बना कर लाएंगे। तो आपने इरशाद फरमाया, बस करो, अब तुम्हारे लिए यही काफ़ी है। और मैं हुज़ूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मुतवज्जो हुआ तो देखा कि आपकी मुबारक आँखों से आंसू रवां हैं। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं कि सूरह बकरा और सूरह निसा, सूरह माइदा, सूरह हज और सूरह नूर ज़रूर सीखो क्योंकि इन सूरतों में फ़र्ज़ उलूम बयान किए गए हैं। इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि जिसने सूरह निसा पढ़ी तो वो जान लेगा कि विरासत में कौन किससे महरूम होता है और कौन किससे महरूम नहीं होता। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं कि जिसने सूरह बकरा, सूरह आल इमरान और सूरह निसा पढ़ी तो वो अल्लाह की बारगाह में हिकमत वाले लोगों में लिख दिया जाएगा। इस कदर खूबसूरत सूरत है ये। और सूरह बकरा आप पढ़ चुके, सूरह आल इमरान पढ़ चुके और सूरह निसा आपने शुरू की। उलमाए किराम फरमाते हैं कि ख़वातीन को ज़रूर सूरह नूर और सूरह निसा सिखाओ क्योंकि इसके अंदर ख़वातीन के मसाइल बयान किए गए हैं। अब हम इसके मज़ामीन की तरफ देखते हैं कि इसमें कौन कौन से अहम मज़ामीन बयान किए गए हैं। तो सबसे पहले सूरह निसा में घरेलू ज़िंदगी को संवारने के मुताल्लिक़ हमारी तरबियत फरमाई गई। इस सूरत में सबसे पहले और सबसे ज़्यादा तवज्जो घरेलू ज़िंदगी को खुशगवार बनाने पर दी गई है क्योंकि घर ही कौम के हिश्ते अव्वल है। घर ही वो गहवारा है जहाँ कौम के मुस्तकबिल के मामार परवरिश पाते हैं। घर ही वो मदरसा है जहाँ अखलाक व किरदार की जो कदरें अच्छी या बुरी, बुलंद या पस्त, लोहे कल्ब पर लिख दी जाती है। उनके नकूश फिर कभी मदहम नहीं पड़ते। कुरान हकाइक को और हकाइक को हैसियत से देखता है, इसलिए घर के माहौल को खूबसूरत बनाने के लिए, खुशगवार बनाने के लिए पोशीदा नसीहतों पर इक्तफ़ा नहीं किया गया बल्कि उसके लिए वाज़े और गैर मुबहम कायदे और ज़ाब्ते इस मुक़द्दस सूरत में बयान फरमा दिए गए। दूसरा, इसका मज़मून यतीम बच्चे। जिस घर में यतीम बच्चों पर ज़्यादतियाँ की जाएँ और उनके सरपरस्त उनकी दौलत को खुर्द बुर्द करने के लिए साजिश व फ़रेब के जाल बुनते रहें, उस घर की फ़िज़ा कभी सेहतमंद नहीं हो सकती और इस ख़ानदान के अफराद कभी सच्ची मसरतों की लज्जतों से आशना नहीं हो सकते। इसलिए कुरान हकीम ने अपने मानने वालों को साफ़ अल्फाज में हुक्म फरमाया कि वो यतीम बच्चों और बच्चियों के साथ अच्छा सलूक करें, उनके हुकूक की निगहबानी, उनके अम्वाल की हिफाजत करें, बल्कि उनके एहसासात तक का पास रखें। और जो भी उन बेकसों के विरसा में नाजायज़ तसर्रुफ़ करेगा
وہ خوب جان لے کہ وہ آتش جہنم سے اپنے پیٹ کو بھر رہا ہے۔ عورت کا مقام بھی اس مقدس صورت میں تیسرا اہم مضمون اس کا عورت کا مقام جو اس صورت میں بیان کیا گیا، یعنی کہ ایک زمانہ ہو گیا تھا یہ صنف نازک ظلم و ستم کا نشانہ بنی ہوئی تھی۔ قدرت نے اگرچہ اسے مرد کی طرح ذی روح اور ذی شعور بنایا تھا، لیکن اس کے ساتھ برتاؤ مٹی کی بے جان مورتیوں کا سا کیا جاتا تھا۔ اگر اس کا خاوند مر جاتا تو اسے قانوناً جل کے راکھ ہونا پڑتا تھا، کہیں اسے تمام برائیوں کی جڑ اور انسان کی ساری بدبختیوں کا سرچشمہ یقین کیا جاتا تھا، اور کہیں چوٹی کے نامور فلسفی اس کے انسان ہونے کو بھی مشکوک نگاہوں سے دیکھا کرتے تھے۔ اس کو ملکیت کے حقوق حاصل نہ تھے، اسے ازدواجی بندھنوں میں مقید کرنے سے پہلے اس سے کوئی رائے لینے کا تصور نہ تھا، یعنی کہ جو چاہے جس سے چاہے جہاں شادی کر دے، کوئی اس سے کچھ نہ پوچھتا، بلکہ اس سے بھی بدتر حالات تھے۔ اور جہاں پر یہ ماحول ہو وہاں خوشی اور مسرت کا گزر کہاں۔ قرآن نے پھر پہلی مرتبہ اعلان کیا کہ جس طرح مرد کے حقوق عورت پر ہیں، اسی طرح عورت کے حقوق بھی مرد پر ہیں۔ اس کی رائے ہے اور قانون اس کی رائے کا احترام کرتا ہے۔ اس کو اپنے والدین، اپنے خاوند، اپنی اولاد کا وارث تسلیم کیا گیا، اس کو ملکیت کے حقوق تفویض کیے گئے۔ گھر کے ماحول کو خوبصورت اور خوشگوار بنانے کے لیے ایک اور اہم چیز جو بڑی اہمیت رکھتی ہے وہ اس صورت میں بیان کی گئی، وہ مالی حقوق کی منصفانہ تقسیم ہے۔ اس میں معمولی سی کوتاہی بھائی کو بھائی سے دور کر دیتی ہے، اس لیے تقسیم میراث کا مفصل قانون نازل فرمایا گیا۔ اسلام کے نظام میراث کی جو امتیازی خصوصیات ہیں ان کا جائزہ تو اپنے اپنے مقام پر ہم پڑھیں گے، لیکن ایک بے مثل تبدیلی یہ کہ عورت، ماں، بیٹی، بیوی کو بھی مرد کی طرح وارث قرار دیا گیا۔ اس کے بعد حق و باطل کی جنگ جس کا آغاز بدر سے ہوا تھا ابھی جاری تھی۔ احد میں مسلمانوں کی کثیر تعداد کے شہید ہونے کے باعث منافق یہودی اور مشرک قبائل کے حوصلے بڑھ گئے تھے۔ اس صورت میں مسلمانوں کو حق کی حفاظت کے لیے اپنی جان تک کی بازی لگانے کا حکم دیا گیا اور ان کے حوصلوں کو بلند کیا گیا، اور منافقوں کے مختلف گروہوں کے ساتھ ہر ایک کے مناسب حال رویہ اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ اس کے بعد انفرادی کردار کی تعمیر کی طرف بھی خاص توجہ دی گئی اور ان قوموں کی اقتدا سے روکا گیا جو عمل سے جی چراتی ہیں، حق کے لیے کسی جانی اور مالی قربانی کے لیے آمادہ نہیں ہوتی، اور اس کے باوجود اپنے آپ کو انعامات خداوندی کا حقدار سمجھتی ہیں۔ امت محمدیہ کو صاف صاف بتا دیا گیا کہ جیت اسی کی ہوگی جو اپنے عمل سے اپنی فوقیت اور برتری ثابت کرتے، خیالی پلاؤ اور ہوائی قلعے تعمیر کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اور یہ بھی فرمایا گیا کہ مسلمانوں کے باہمی برتاؤ کا دارومدار احسان اور مہربانی پر ہونا چاہیے، جتنی قرابت زیادہ ہوگی اتنا ہی اس کے ساتھ مہربانی اور احسان زیادہ ہونا چاہیے۔ چوتھا پوائنٹ، اطاعت رسول۔ اس صورت میں اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط اطاعت کا حکم دیا، اور فلا وربک، اے محبوب تیرے رب کی قسم کے پرجلال الفاظ سے قسم اٹھا کر بتایا کہ کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ میرے رسول کے ہر فیصلے کو، خواہ وہ اس کے خلاف بھی ہو، دل و جان سے قبول نہ کر لے۔ یہ ہیں اس مقدس صورت کے فضائل اور مضامین، اور مجھے امید ہے کہ جب آپ اس کے مضامین سنیں گی تو آپ کے اندر مزید شوق پیدا ہوگا اور آپ نے استقامت کے ساتھ اس مقدس صورت کو سیکھنا ہے، کیونکہ اس میں ہماری بات ہو رہی ہے، خواتین کی بات ہو رہی ہے، تو زیادہ محبت سے، زیادہ خلوص سے آپ نے اس کو سیکھنا ہے۔ اور دوسری طرف یہ وہ پاک کلام ہے جس کو سیکھنے والے بہترین لوگوں میں شامل ہو جاتے ہیں، تو اپنا ہی فائدہ ہے جب ہم سیکھیں گے تو ایک طرف ہمیں اپنے حقوق کا پتہ چلے گا، دوسری طرف اللہ کے احکامات سن کر ہم بہترین لوگوں میں بھی شامل ہو جائیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو استقامت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔